अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज के साथ मैं हूं एतजाज नकवी और मैं हूं उरूज फातिमा। ए अल्लाह, तमाम उमूर तेरी ही मशीयत के तहत रवा दवा हैं। अपने प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के वसीले से हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा, आमीन। और जिक्र करेंगे मौसम का। रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत मुल्क के अक्सर इलाकों में मूसलाधार बारिश से मौसम दिलफरेब हो गया। मुख्तलिफ इलाकों में बादल सिर्फ गरजेंगे नहीं, खूब बरसेंगे भी। कहीं कहीं तो याला बारी का भी नजारा देखने को मिलेगा। श्रीनगर, बारामूला और लद्दाख में भी कल से बारिशें मुतवक्के हैं। मौसम का जिक्र कर रहे हैं, आपको बताएं रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत मुल्क के अक्सर इलाकों में मूसलाधार बारिश है और मौसम दिलफरेब हो गया। मुख्तलिफ इलाकों में बादल सिर्फ गरजेंगे ही नहीं बल्कि खूब बरसेंगे। कहीं कहीं तो याला बारी का नजारा भी देखने को मिलेगा। आपको बताएं कि श्रीनगर, बारामूला और लद्दाख में भी कल से बारिशें मुतवक्के हैं। जुड़वा शहर घनघोर घटाओं और सुरमई बादलों की लपेट में है। तेज हवाओं के साथ होने वाली मूसलाधार बारिश ने मौसम का अंदाज यकसर बदल कर रख दिया। ठंडी हवाओं, बादलों की टोलियों में आनिया जानिया और गरज चमक ने न सिर्फ गर्मी को ब्रेक लगाई बल्कि खुनकी को भी बढ़ा दिया है। मौसम का अहवाल बताने वाले कहते हैं कि इस्लामाबाद, शुमाल मशरकी बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश होगी। इन इलाकों में बादल खूब रंग जमाएंगे जबकि बाज मकामात पर यालाबारी भी होगी। श्रीनगर, बारामूला और लद्दाख में मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद रहेगा जबकि जुमे को बारिश मुतवक्के है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों को भी घने बादलों ने लपेट में ले रखा है। कहीं मूसलाधार बारिश तो कहीं हल्की बारिश हुई। महकमा मौसमियात के मुताबिक बेशतर मकामात पर भी बारिश का इम्कान है। पंजाब के बलाई और मैदानी इलाकों में बादलों ने अपना रंग दिखाया। सियालकोट, पाकपतन, विहाड़ी, बोरेवाला, दयालपुर, ओकाड़ा, टोबा टेक सिंह और शुजाबाद में बादल खूब गरजे बरसे। कई रोज तक गर्मी के जेर असर रहने वाले शहरों में मूसलाधार बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। अब्दुल हकीम में मूसलाधार बारिश से गलियां पानी से भर गईं। कमालियात, चनियोट, गग्गू मंडी, तांदलावाला, फेरोजवाला, फूलनगर में तेज हवाओं के साथ बादलों की गरज चमक ने अपना असर दिखाया। कहीं फुलवार तो कहीं मूसलाधार बारिश ने माह सयाम को ही ठंडा कर दिया। नौशहरा, वर्का, ओकाड़ा, कोट सुल्तान, अहमदपुर सयाल, कमीर शरीफ समेत दीगर शहरों में बादलों की गरज चमक ने मौसम दिलफरेब बना दिया। शहर शहर बादल रोजेदारों के लिए रहमत बनकर बरसे। लाहौर में बादल जमकर बरसे। मूसलाधार बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। सुबह से शुरू होने वाली बारिश वक्फे के साथ जारी है। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे इजलाल हैदर से। जी इजलाल, बताइएगा कैसा मौसम है? जी, शहर लाहौर के मौसम की बात की जाए तो मौसम खासा खुशगवार है। शहरी के औकात में जो बारिश का सिलसिला शुरू हुआ वो अब भी वक्फे से जारी है। सुरमई बादलों की चादर अभी भी तनी हुई है और वक्फे से बारिश शहर लाहौर में हो रही है और लाहौरियों पर कुदरत भी आज मेहरबान है। रोज़ेदारों के लिए भी खुशी की खबर है कि वक्फे से बारिश जारी है। बारिश के बाद से गर्मी की जो शिद्दत है उसमें भी कमी वाक़ हुई है। दर्जा हरारत जो शहर के क्या है उसकी बात करें तो दर्जा हरारत इस वक्त 25 डिग्री सेंटीग्रेड शहर का रिकॉर्ड किया गया है। कम से कम दर्जा हरारत महकमा मौसमियात का कहना है कि शहर लाहौर का आज 21 डिग्री सेंटीग्रेड रहने के इम्कानात हैं, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 29 डिग्री सेंटीग्रेड रहने के इम्कानात मौजूद हैं। अल सुबह शहरी के औकात में मूसलाधार गरज चमक के साथ बारिश हुई थी और उसके बाद से वक्फे से बारिश का सिलसिला अब भी जारी है और लाहौर और उसके मदाफ़ात में बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है। मौसम का हाल बताने वालों का कहना है कि ये वक्फे से बारिश का सिलसिला अफ्तार के औकात और उसके बाद तक जारी रहेगा, यानी आइंदा आने वाले 24 घंटों तक वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। कल यानी 24 घंटों बाद जो मतला है वो साफ़ हो जाएगा। लेकिन अभी रोज़ेदारों के लिए खुशी खबर यही है कि आज का जो दिन है वो उसमें गर्मी कम होगी और आज जो बारिश का सिलसिला है वो वक्फे से जारी रहेगा। जी
शुक्रिया इजलाल हैदर। मुल्क के अक्सर इलाकों में मूसलाधार बारिश हो रही है, जबकि कराची वाले अभी भी आसमान पर नब्ज़ जमाए हैं कि कब बादल बरसेंगे और अहले कराची भी मौसम के बदलते रंग से लुत्फ अंदोज होंगे। यहाँ मौसम कब अंगड़ाई लेगा, ये बताने के लिए हमारे साथ मौजूद है मज़ाहिर सईद। जी मज़ाहिर, बताइएगा कराची का मौसम कब अंगड़ाई लेगा? जी बिल्कुल, देखिए कराची का मौसम जो है वो गर्म है और आसमान पे बादल तो कुछ कुछ नजर आते हैं, लेकिन शहरी जो है शहर के तरसे हैं, न जाने ये बादल कब बरसे हैं। तो अभी सिर्फ इंतजार में लगे हैं। कुछ बादल नजर जरूर आते हैं, लेकिन वो फौरन ही आसमान से छट जाते हैं, जिसकी वजह से गर्मी का एहसास महसूस किया जा रहा है। ये जरूर कहा जा सकता है कि टेम्परेचर जो है, दर्जा हरारत जो है वो थोड़ा नीचे आने का जरूर इम्कान है, लेकिन शहरी इस बात से परेशान है कब अब्र रहमत जो है वो आसमान से बरसेगी और शहरी भी जो बूंद बूंद को तरस रहे हैं वो इस बारिश से महसूस हो सके। रमजान मुबारक का महीना चल रहा है और सब गर्मी में शहर कायद के जो शहरी है बासी हैं वो रोजा जो है वो रख रहे हैं। ये जरूर आज महकमा मौसमियात ने एक अच्छी खबर दी है कि अबर आलूद मौसम रहेगा, दर्जा हरारत ज्यादा नहीं 36 डिग्री तक जाने का इम्कान है। लेकिन जिस चीज के लिए शहरी तरस रहे हैं वो बिल्कुल बारिश है और वो बादल जो है अब यहाँ ना बरस रहे हैं, ना ही कोई इम्कान महकमा मौसमियात की जानिब से किया जा रहा है कि ये बादल अब बरसेंगे। इस वक्त वैसे क्या सूरत हाल है मार्केट्स की और बाहर की? जब बादल जैसे कहा जा रहा है कि महकमा मौसमियात के मुताबिक रहेंगे, तो टेम्परेचर कम होने से जरूर कुछ सूरत हाल पर फर्क पड़ा होगा। जी बिल्कुल, जो चल रही थी यहाँ पर गर्म हवाएं, उनके अंदर थोड़ा सा जो है वो ठंडक महसूस की जा रही है। गर्मी की शिद्दत जो बहुत ज्यादा थी उसमें एक गैर मामूली कमी आ चुकी है। 39 और 40 डिग्री के बाद अब पारा जो है वो 36 डिग्री तक आ चुका है। इसके बाद जाने का इम्कान है। सिर्फ ये नहीं, इतना भी कहा गया है महकमा मौसमियात की तरफ, जो हवाएं खामोश थी समंदर की जानिब से वो भी अब चलना शुरू हो जाएंगी, जिसके बाद शहर कायद का मौसम जो है वो काफी हद तक बेहतर हो जाएगा। लेकिन अब्र रहमत कब बरसेगी जिसके लिए शहरी तरस रहे हैं, उसके बारे में अब तक किसी किस्म की कोई पेशगोई जो है महकमा मौसमियात की जानिब से नहीं की गई। अब्र रहमत का इंतजार किया जा रहा है कराची वालों की जानिब से। इस वक्त बाहर का कैसा मंजर है? मार्केट्स खुली हैं, किसी हद तक लॉकडाउन में भी नरमी हुई है और टेम्परेचर भी कम हुआ है। जी बिल्कुल, देखिए बाहर जो है वो दुकानें खुल चुकी हैं, लोग शहरी सड़कों पर हैं, सोशल डिस्टेंस का ख्याल नहीं रखा जा रहा, एक साथ जुड़े हैं। जो दिन मार्केटों में रश है वहां तो गर्मी का काफी एहसास है, लेकिन अगर खुली जगह पे महसूस की जाए तो कराची का जो मौसम है वो यकसर बदल चुका है। एक ठंडी सी हवाओं का झोंका जो है वो आके आपसे टकराता है, जिससे इस बात का अंदाजा किया जा सकता है कि मौसम में काफी हद तक बेहतरी आ चुकी है। लेकिन यकसर ये मौसम नहीं बदला, अबर आलूद मौसम है। सूरज पे कुछ बादल आते हैं, थोड़ा साया देते हैं और फिर रवाना हो जाते हैं। जिसकी उम्मीद लगाए शहरी बैठे वो काम अब तक नहीं हुआ। बिल्कुल अब्र रहमत उम्मीद शहरी लगाए बैठे हैं कि रमजान में 21 रमजान, 22 रमजान, 23 रमजान को बारिश की बड़ी पेशगोई की जाती है हर साल की तरह इस साल, लेकिन अभी तक कोई ऐसी चीज नजर नहीं आ रही जिससे बारिश हो और शहरी जिस चीज के लिए तरसे में अब वो उनको मैसर आते हैं। बहुत शुक्रिया मज़ाहिर सईद। रेमियार खान में तेज हवाओं और बारिशों के बायस आम की फसल शदीद मुतासिर हुई है। कितना नुकसान हुआ है इस हवाले से भी जानेंगे। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ रहीमियार खान शहर में। अगर बात की जाए आम की फसल के हवाले से तो आम के जो बागात हैं वो इस साल शदीद मुतासिर हुए हैं। पहले टिड्डियाँ, फिर उसके बाद बारिशें और अब आंधियों के बायस आम की जो फसल है, आम की जो पैदावार है वो काफ़ी हद तक कम हो चुकी है। इस वक्त हमारे साथ एक काश्तकार मौजूद हैं, मज़ीद हम इनसे जानते हैं। जी, आप देख सकते हैं कि भाई हमारे आम की फसल जो है वो उजड़ चुकी है, सब नुकसान हो रहे हैं। पहले टिड्डियाँ आई, फिर बारिशें हुई, अब तूफानी हवाओं की वजह से हमारे सारे बागात उजड़ चुके हैं। हुकूमत हमारा बिल्कुल साथ नहीं दे रही। हम चाहते हैं कि हुकूमत हमें कोई रिलीफ फराहम करे। जी, आपने किसान की बात सुनी, इनका यही कहना है कि गवर्नमेंट जो है इस मुश्किल वक्त में हमारी मदद करे ताकि हमारे जो मुआशी हालात हैं वो ठीक हो सकें। जी शुक्रिया मोहम्मद फारूक। मुल्तान और गिरदोनवाह में तेज हवाएं चलने के साथ साथ बारिशें हो रही हैं। ऐसे में शहर के मुख्तलिफ मकामात पर लगे बड़े साइन बोर्ड शहरियों के लिए खतरा बने हुए हैं। गुलजानाबाद इलाकों में छतों पर नस्ब इन साइन बोर्ड से पहले भी हादसात रूनुमा हो चुके हैं। इस हवाले से जानते हैं अहमद काशिफ से। जी अहमद काशिफ, ये साइन बोर्ड पहले भी हादसात का सामना कर चुके हैं?
جی بالکل، ملتان اور گرد و نواح میں کئی روز سے بارشوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، تیز ہوا بھی ساتھ چل رہی ہے۔ اس تیز ہوا اور آندھی کی وجہ سے شہری خوفزدہ اس وجہ سے ہو جاتے ہیں کہ شہر کے مختلف مقامات پر گنجان آباد علاقوں میں دفاتر، بلڈنگز یا گھروں کی چھتوں پر جو اس وقت دیو کامت سائز کے، جہازی سائز کے جو سائن بورڈز ہیں وہ نصب ہیں، کیونکہ پہلے بھی کئی مرتبہ ایسے حادثات رونما ہو چکے ہیں کہ جس کی وجہ سے تیز ہوا کے باعث یہ نیچے گرے اور کئی مرتبہ حادثات جو ہے اس وجہ سے رونما ہو چکے ہیں۔ شہریوں کا یہ مطالبہ ہے کہ پی ایچ اے اس حوالے سے کچھ مؤثر حکمت عملی اپنائے اور جو شہر کے مختلف مقامات پر اتنے بڑے بڑے جہازی سائز کے جو سائن بورڈز ہیں وہ خطرے کی علامت بنے ہوئے ہیں۔ شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ اس جگہ کو یہاں سے جو دیو کامت سائز کے سائن بورڈز ہیں ان کو یہاں سے ریموو کروایا جائے اور جو مقررہ پیمائش ہے اس کے مطابق ہی ان کو نصب کرنے کی اجازت دی جائے تاکہ کسی بھی حادثے سے بچا جا سکے۔ جی شکریہ احمد کاشف۔ آپ کو بتائیں باجوڑ کی تحصیل لوئی محمود میں مٹی کا تودا گر گیا، 3 خواتین جاں بحق ہو گئی ہیں۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، باجوڑ کی تحصیل لوئی محمود میں مٹی کا تودا گر گیا ہے اور 3 خواتین اس کے نتیجے میں جاں بحق ہوئی ہیں۔ اسی حوالے سے مزید جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے سلیم اللہ خان سے۔ جی سلیم، بتائیے گا۔ جی بالکل، باجوڑ کے تحصیل معموند کے علاقے کٹکوٹ میں آج یہ واقعہ پیش آیا کہ 3 خواتین جو تھے وہ مٹی نکالنے کے لیے ایک پہاڑی پر گئے اور وہاں پر مٹی نکالتے ہوئے اس پر جو ہے وہ پہاڑ گر گیا، جس کے نتیجے میں 3 خواتین جو تھے وہ موقع پر جاں بحق ہو گئی، جن میں سے ایک 13 سالہ بچی بھی شامل تھی۔ آپ کو میں بتاتا چلوں، یہاں باجوڑ میں زیادہ تر آبادی جو ہے وہ کچی ہے اور عید کے قریب آتے ہی یہ خواتین جو ہے یہی سرخ مٹی نکال لیتی ہے تاکہ اس پر اپنے گھروں کے ڈیکوریشن کیا جا سکے۔ تو آج بھی یہ تینوں خواتین گھر سے نکلی اور یہی مٹی نکالنے کے لیے گئی۔ جیسے ہی انہوں نے مٹی نکالنا شروع کی تو مٹی کا جو تودا تھا وہ اس کے اوپر گر گیا۔ تینوں کو ہیڈ کوارٹر اسپتال شفٹ کیا گیا، لیکن وہ اسپتال پہنچنے سے پہلے ہی دم توڑ گئی تھی۔ جی بہت شکریہ سلیم اللہ۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے سرفراز احمد کو کپتانی سے ہٹانے کا فیصلہ کر لیا۔ چیف سلیکٹر اور ہیڈ کوچ کی سفارشات کی روشنی میں کیا گیا ہے۔ دونوں ہی سرفراز احمد کے کپتانی سے خوش نہیں تھے۔ قومی کرکٹ ٹیم کی ورلڈ کپ میں مایوس کن کارکردگی اور خاص کر سرفراز احمد کی عالمی مقابلے میں بیٹنگ میں قابل ذکر کارکردگی نہ ہونے کے بعد سرفراز احمد کی کپتانی خطرے میں تھی۔ تاہم پاکستان کرکٹ بورڈ نے انہیں سری لنکا کے خلاف ہوم سیریز میں کپتان برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا تھا۔ قومی کرکٹ ٹیم سری لنکا کے خلاف ون ڈے سیریز 2-0 سے جیتنے میں کامیاب ہو گئی، تاہم سری لنکا کی نوجوان ٹیم کے ہاتھوں T20 سیریز میں 3-0 کی ہزیمت کے بعد سرفراز احمد کی مشکلات میں اضافہ ہوا۔ سرفراز احمد T20 انٹرنیشنل میں پاکستان کے سب سے کامیاب کپتان رہے ہیں۔ انہوں نے 37 T20 انٹرنیشنل میچز میں پاکستانی ٹیم کی قیادت کی، جن میں سے 29 جیتے اور صرف 8 میں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ سرفراز احمد کی قیادت میں قومی ٹیم T20 کی عالمی رینکنگ میں پہلے نمبر پر رہی۔ T20 کے برعکس ٹیسٹ اور ون ڈے میں سرفراز احمد کی کارکردگی زیادہ اچھی نہیں رہی۔ سرفراز احمد نے 50 ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں کپتانی کی، جس میں سے 28 جیتے، 20 میں شکست ہوئی، جبکہ 2 میچز نتیجہ خیز ثابت نہ ہو سکے۔ کپتانی کے دور میں سرفراز احمد کی اپنی بیٹنگ متاثر ہوئی۔ ورلڈ کپ میں وہ صرف ایک نصف سنچری سکور کرنے میں کامیاب ہو سکے تھے۔ راولپنڈی میں موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ موسلادھار بارش کے باعث ضلع انتظامیہ نے پری الرٹ جاری کر دیا تھا۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے سہیل راجہ سے۔ جی سہیل راجہ، پری الرٹ بھی جاری کر دیا گیا؟ جی بالکل، راولپنڈی میں موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ موسلادھار بارش کے باعث ضلع انتظامیہ نے پری الرٹ بھی جاری کر دیا گیا۔ سیدپور روڈ پر جو ہے وہ 9، گولڈا میں 2 اور شمشاباد میں 60 اور چکلالے میں 25 ملی میٹر جو بارش ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ کٹاریہ میں پانی کی سطح میں 12 فٹ اور گوالمنڈی کے مقام پر پانی کی سطح 10 فٹ سے زائد بلند ہو گئی ہے۔ مزید بارش کی صورت میں جو ہے وہ ضلع انتظامیہ کی طرف سے الرٹ جاری کیا جانے کا امکان ہے۔ کمیٹی چوک، انڈر پاس اور راولپنڈی کے جو بیشتر جو نشیبی علاقے ہیں وہاں پر پانی جو ہے زیر آب آ گیا، جس سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، جبکہ واسطہ حکام کی جانب سے ابھی تک جو ہے نالا لئی پر جو ہے وہ ٹیمیں نہیں پہنچ سکی، جس سے شدید پریشانی کا سامنا کی۔ شکریہ سہیل راجہ۔
LNG केस में ज़िमनी रेफरेंस पर शाहिद खाकान अब्बासी नैब की कंबाइंड इन्वेस्टिगेशन टीम के सामने पेश हुए। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म को ज़िमनी रेफरेंस पर सवालनामा दे दिया। नैब की जानिब से सवालनामे में कहा गया है कि अकाउंट में अरबों रुपए की ट्रांजैक्शन किस मद में हुई, ट्रांजैक्शन LNG मुआहदों के दौरान हुई, जिस्मानी रिमांड के दौरान जिन सवालात के जवाब नहीं दिए गए वो भी दिए जाएं। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने LNG केस में उबूरी रेफरेंस एहतसाब अदालत में दायर कर रखा है। रेफरेंस इख्तियारात के गलत इस्तेमाल पर बनाया गया, जिसमें शाहिद खाकान अब्बासी समेत 9 मुल्जिमान नामजद हैं। एहतसाब अदालत ने गैर कानूनी भर्तियों के रेफरेंस में शाहिद खाकान अब्बासी और अरशद मिर्जा की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त मंजूर कर ली है। कराची की एहतसाब अदालत में शाहिद खाकान अब्बासी और दीगर के खिलाफ गैर कानूनी भर्तियों के रेफरेंस की समाअत हुई। शाहिद खाकान अब्बासी अदालत पेश न हो सके। शाहिद खाकान अब्बासी और अरशद मिर्जा की जानिब से एक बार फिर हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त दायर की गई। शाहिद खाकान अब्बासी के वकील ने कहा कि कोरोना और लॉकडाउन की वजह से फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल हैं, जिससे शाहिद खाकान अब्बासी पेश नहीं हो सकते। की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त मंजूर कर ली। अदालत ने रेफरेंस की समाअत 9 जून तक मुलतवी करते हुए आइंदा समाअत पर तमाम मुल्जिमान को हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। कराची में SOPs पर अमल दरामद न करना ताजरों को महंगा पड़ गया। ज़ैनब मार्केट, मदीना शॉपिंग मॉल और गुल प्लाजा ताहाल सील हैं। दुकानें बंद पड़ी हैं। मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे अशरफ सोलंकी से। जी अशरफ। हाँ जी, देखें इस वक्त मैं ज़ैनब मार्केट के मेन सड़क पर मौजूद हूँ, जहाँ गुज़िश्ता रोज़ मार्केट से इंतज़ामिया की जानिब से जो है लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी की गई थी, जिसकी वजह से इन तमाम मार्केटों को बंद कर दिया गया था। ये इस तरफ दिखा सकता है कैमरामैन कि ये इंटरनेशनल बिजनेस सेंटर है, जबकि उस तरफ मदीना शॉपिंग मॉल और ज़ैनब मार्केट की तमाम दुकानें जो हैं इस वक्त भी बंद हैं। लेकिन इन दुकानों के बाहर अब भी मजदूर और दुकान पे काम करने वाले लोग जो हैं बाहर मौजूद हैं। उनको ये आसरा है कि किसी वक्त दुकानें खुल सकती हैं, लेकिन अब तक सूरत हाल ये है कि दुकानें नहीं खुलेंगी। इन दुकानदारों की जो तंजीमें हैं उनके साथ ज़िली इंतज़ामिया की जो है मुज़ाकरात चल रहे हैं, और मुज़ाकरात कहाँ तक कामयाब होते हैं ये तो बाद में पता चलेगा। लेकिन अब तक जो सूरत हाल है ये दुकानें बंद हैं। गुज़िश्ता रोज़ इन दुकानों को इसलिए बंद किया गया था कि यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में शहरियों का रश नज़र आया था और SOPs पर अमल नहीं किया गया था, जिसकी वजह से ये मार्केट बंद किए गए थे, सील किए गए थे। अब कहा यह जा रहा है कि पीर से इन दुकानों को जो है SOPs पर अमल दरामद करने की यकीन दहानी के बाद ही खोलने की इजाज़त दी जा सकती है। जी शुक्रिया अशरफ सोलंकी। कराची के शहरियों ने ईद की शॉपिंग के लिए मार्केटों का रुख कर लिया है। बाजारों में हुकूमती SOPs पर कितना अमल दरामद हो रहा है, इस बारे में जानते हैं नुमाइंदा TV अता हुसैन से। जी अता हुसैन, कितना अमल दरामद हो रहा है? जी बिल्कुल, लॉकडाउन में नरमी के बाद कराची में मुख्तलिफ मार्केट्स जो हैं वो खुल गई हैं, जिसके बाद जो है शहरी ईद की शॉपिंग करने के लिए शहरियों ने जो है बाज़ारों का रुख कर लिया है। यहाँ पे मेरा कैमरामैन अगर आपको दिखाए कि शहरियों ने जो है बाज़ारों का रुख किया, शहरियों की एक बड़ी तादाद बाज़ारों में निकल आई है। लेकिन यहाँ पे हमने ये भी देखने में आ रहा है कि कुछ शहरी जो हैं वो एहतियाती तदबीर अपनाते हुए जो है वो बाज़ारों में आए हैं, और ताकि वो खुद भी इस वायरस से महफूज रह सकें और दूसरों को भी कर सकें। हमारे साथ यहाँ पे कुछ दुकानदार भी मौजूद हैं, हम उनसे भी जान लेंगे, उनसे बात करेंगे कि वो किस तरह SOPs पर अमल दरामद कर रहे हैं। आप मुझे बताइएगा SOPs पर किस तरह से अमल दरामद कर पा रहे हैं? बेटा SOPs पे इस तरह अमल दरामद किया जा सकता है कि आप मास्क पहने और ग्लव्स लगाएं, इसके अलावा सैनिटाइजर का इस्तेमाल बार बार करें और थोड़ा फासले पे रखें। आपने इनकी बात सुनी, इनका यही कहना है कि इस वबा से जितना बचा जाए बचने की कोशिश करें। और यहाँ पे इस मार्केट में जो है तमाम तरह दुकानदार जो हैं वो SOPs पर अमल करते दिखाई दे रहे हैं। हमारी दुकानों पे जो कस्टमर आ रहे हैं उनको भी सोशल डिस्टेंस से खड़ा कर रहे हैं, ताकि वो इस वायरस से बच सकें और खुद भी बच सकें और दूसरे भी इससे महफूज रह सकें। जी शुक्रिया अता हुसैन। हुकूमत ने लॉकडाउन में नरमी करके आवाम और ताजरों को सहूलत दी, मगर आवाम ने इसकी पासदारी नहीं की और SOPs की धज्जियां उड़ाती। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे आशिक अली से। जी आशिक अली। जी बिल्कुल, वफाक हुकूमत और सिंध हुकूमत ने जो आवाम की कारोबारी परेशानी थी और इतनी खुशियां जो थी उसको मद्देनजर रखते हुए लॉकडाउन में नरमी की जो नवी सुनाई थी उसने अमल भी उसको निभाकर भी दिखाया।
لیکن عوام کی جانب سے جو رسپانس ملنا چاہیے تھا وہ نہیں ملا. عوام نے 120 کی تمام تر دھجیاں جو ہے ہوا میں اڑاتے ہوئے جو ہے بازاروں میں رش لگایا. ہمارے ساتھ ایک خاتون موجود ہے اور دکاندار موجود ہے, وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں آئیے جانتے ہیں. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپس میں ایک دو بندے آئے وہ خریداری کر کے چلے جائیں, مگر اتنے لوگ آپس میں مل کے آ رہے 5 6 مگر یہ لگ رہا ہے کہ عید کے بعد یہ کورونا بہت ہی پھیل جائے گا. جی آپ کس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, حکومت نے تو سندھ گورنمنٹ نے نرمی تو بہت کی ہے, لیکن عوام کو بھی چاہیے کہ گورنمنٹ سے کوآپریٹ کریں, سینیٹائزر کا استعمال کریں, سوشل ڈسٹینس رکھیں, آپس میں گلفز کا استعمال کریں, نہیں تو یہ پھیل سکتا ہے. جی جیسا کہ عوام جو ہے بالکل احتیاط نہیں کر رہی ہو, میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ بازار میں کس قدر رش ہے, یہ دیکھیں. تو اب عوام کو چاہیے اگر یہ احتیاط نہیں کرے گی تو اب عوام کی اس بے احتیاطی کی بنا پر حکومت پر صوابدید پر ہے کہ وہ اس لاک ڈاؤن کی نرمی کو برقرار رکھے یا اس کے لیے کوئی اہم فیصلہ کرے. جی شکریہ عاشق علی. گجرانوالہ میں مرد و خواتین کے ساتھ بچوں اور بزرگوں کی بڑی تعداد نے بھی بازاروں کا رخ کر لیا ہے. جانیں گے رئیس خورشید سے. جی رئیس خورشید, بتائیے گا کیا صورتحال ہے بازاروں کی؟ ہاں جی بالکل, گجرانوالہ میں لاک ڈاؤن میں جب نرمی ہوئی تو شہریوں کی جانب سے بے احتیاطی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے, جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ محکمہ صحت کی جانب سے کل جو اعداد و شمار جاری کی گئی انتہائی خطرناک ہے. ایک ہی دن میں 105 جو ہے کیسز نئے سامنے آئے اور اب تعداد بڑھ کر 692 تک ہو چکی ہے. لیکن گجرانوالہ کے شہریوں کی جانب سے جو بے احتیاطی کا مظاہرہ ہے وہ کیا جا رہا ہے. صبح ہوتے ہی یہاں پہ جو شہریوں کی بڑی تعداد نے بازاروں کا رخ کر لیا ہے. اس وقت بھی صرافہ بازار میں میں موجود ہوں. ساتھی کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے تو یہاں پہ جو سٹالز لگائے گئے ہیں بازار کے اندر, تنگ گلیاں ہیں ان بازاروں کی. یہی حالات جو ہے گجرانوالہ کے دیگر جو بڑے بازار ہیں ان میں بھی ہے, جن میں ریل بازار ہے, صرافہ بازار ہے, اردو بازار ہے. ایک سٹال کے اوپر 15 سے 20 جو ہے شہری مرد و خواتین جو ہے وہ یہاں پہ جمع ہے. نہ صرف مرد و خواتین بلکہ وہ بچوں کو بھی ساتھ لے کے بازاروں کا رخ کر رہے ہیں, اور بزرگوں کی بھی جو بڑی تعداد یہاں پہ بازاروں میں ہمیں دیکھنے کو ملی. حالانکہ سختی سے یہ منع کیا گیا ہے, احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ جو بزرگ ہیں اور جو بچے ہیں وہ اپنے گھروں میں رہیں تاکہ جو ہے اس کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے. لیکن انتہائی پریشان کن بات یہ ہے کہ جو مرد و خواتین بازاروں کا رخ کر رہے ہیں انہوں نے بھی نہ تو سماجی فاصلے کا خیال رکھا, نہ ہی کسی نے ماسک پہنا. یہاں پہ جو دکاندار ہیں, کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے تو ان کی جانب سے بھی بے احتیاطی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. کسی نے بھی نہ تو ماسک پہنا ہے, نہ ہی جو سماجی جو SOPs بتائے جا رہے ہیں حکومت کی جانب سے ان کا خیال رکھا جا رہا ہے. طبی ماہرین کی جانب سے یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر یہ عوام SOPs پر اور حکومتی احکامات پر عمل نہیں کرے گی تو کرونا وائرس کے جو کیسز ہیں ان میں دن بدن مزید اضافہ ہوگا. جی شکریہ رئیس خورشید. لاہور میں تاجر برادری کی جانب سے SOPs کی خلاف ورزی پر انتظامیہ حرکت میں آ گئی. لاہور کی سب سے بڑی ہول سیل شاہ عالم مارکیٹ کو سیل کر دیا گیا. مارکیٹ کی جانب جانے والے تمام راستے پولیس نے کنٹینرز لگا کر سیل کر دیا ہے. اسی حوالے سے مزید جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے نبیل نقوی سے. جی نبیل, شاہ عالم مارکیٹ کو سیل کر دیا گیا ہے. جی بالکل, لاک ڈاؤن نرم ہونے کے بعد ہم نے دیکھا کہ لاہور کے تاجر برادری نے حکومت سے کیے گئے وعدے سارے ہوا میں اڑا دیے اور SOPs پر کوئی مکمل طور پر جو تھا عمل درآمد نہیں کیا جا رہا تھا. خاص طور پر احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا تھا. کافی ہم لوگوں نے رش دیکھا, خریداروں کی جانب سے بھی کوئی احتیاطی تدابیر پہ عمل نہیں کیا جا رہا تھا. خاص طور پہ دکاندار بھی اس پر کہیں کسی بات پر جو تھے وہ عمل درآمد کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے تھے. اسی وجہ سے آج ضلع انتظامیہ کی جانب سے حکومت پنجاب کی جانب سے لاہور کی سب سے بڑی مارکیٹ شاہ عالم مارکیٹ جو ہول سیل مارکیٹ ہے لاہور کی, آج اس کو اب سے کچھ دیر پہلے جو مکمل طور پہ جو وہ سیل کر دیا ہے پولیس کی جانب سے. بیریئرز لگا کر جو ہے یہاں پہ مکمل طور پہ آنے جانے والے تمام راستوں کو سیل کر دیا ہے. اندرون میں جو یہاں لوگ رہتے ہیں یا جن لوگوں کی دکانیں ہیں ان کو شناختی کارڈ دکھا کر جو اندر آنے کی جو ہے وہ اجازت مل رہی ہے. ادروائز یہاں پہ کسی غیر متعلقہ شخص کو جو اندر آنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. پولیس کی یہاں پہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ بھاری نفریہ موجود ہے جو یہاں پہ تمام تر احتیاطی تدابیر کو چیک کر رہی ہے اور ساتھ ساتھ لوگوں کو واپس یہاں سے پلٹنے کی جو ہے وہ ہدایات جاری کی جا رہی ہیں. واضح رہے کہ آج سارا دن ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ صبح سے ہی جو ہے جو ضلع انتظامیہ ہے وہ آج مکمل طور پہ اس چیز کے بارے میں متحرک کافی نظر آ رہی ہے. CCT جو ہے تبریز انہوں نے بھی جو ہے وہ آج انارکلی کا وزٹ کیا, شاہ عالم مارکیٹ کا بھی وزٹ کیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ضلع انتظامیہ کے دیگر افسران نے بھی دیگر مارکیٹس کے وزٹ کر کے جو احتیاطی تدابیر کا اور SOPs پر عمل درآمد ہو رہا ہے یا نہیں یہ تمام دورے کیے
और तमाम चीज़ें जो थी वो चेक की। ताहम वज़ीर आला पंजाब की उस्मान बुज़दार की जानिब से भी जो है गुज़िश्ता रोज़ एक्शन लिया गया था और वज़ीर सनअत और तिजारत मियां असलम इकबाल ने भी जो ताजिर बरादरी से मुलाकात की थी इस हवाले से, और उन्होंने भी काफ़ी सरजनिश की थी ताजिरों की कि आप लोग SOPs पर अमल दरामद नहीं कर रहे, जिसकी वजह से हुकूमत को मजबूरन दोबारा जो है वो लॉकडाउन की तरफ जा सकता है। और इसी के पेश नज़र आज लाहौर की सबसे बड़ी शालम मार्केट जो है वो सील कर दिया गया है। जी शुक्रिया नबील नकवी। वही हुआ जिसका डर था। लॉकडाउन में नरमी के साथ ही मार्केट और बाजारों में शहरी शॉपिंग को निकल पड़े। एहतियाती तदाबीर अख्तियार की, ना ही SOPs पर अमल किया। कवायद की खिलाफ वर्जी से कोरोना मुतासरीन की तादाद में भी तेजी आ गई है। क्या लॉकडाउन ही इस कौम को बचाने का वाहिद हल है? देखिए इस रिपोर्ट में। शहर शहर खिलाफ वर्जी ने कोरोना की वबा को पर लगा दिए। सैकड़ों में शुरू होने वाली तादाद रोजाना हजारों तक जा पहुंची। चारों सूबाई और वफाकी दारुल हुकूमत में शहरियों ने लॉकडाउन में नरमी का ऐसा इस्तेमाल किया कि अक्ल दंग रह गई। कोई मार्केट ऐसी न थी जहां शहरियों का जमे गफीर मौजूद न था, न सोशल डिस्टेंसिंग कायम रही, न किसी ने मास्क पहनने की जरूरत महसूस की। खूब रिहाई का जश्न भी मनाया। लॉकडाउन के पहले और दूसरे रोज मुतासरीन की तादाद 1500 से बढ़ी तो तीसरे रोज 2000 का हिंसा भी अबूर हो गया। चौंका देने वाले अदाद-ओ-शुमार अगर इसी रफ्तार से बढ़ते रहे तो सूरत हाल आइंदा चंद रोज में बेकाबू हो जाएगी, क्योंकि ऐसी सूरत हाल पर काबू पाना किसी के बस की बात नहीं है। पुलिस इंतजामिया सब शहरियों के सामने बेबस दिखाई देते हैं। मौजूदा सूरत हाल में अपोजिशन की तनकीद को अगर असूल पर परखा जाए तो इसमें बज़ाहिर सच्चाई मालूम होती है कि लॉकडाउन ही इस कौम को बचाने का वाहिद हल था। आम खबर से आपको आगाह करें, डिस्का में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी। इंतजामिया ने तमाम छोटी बड़ी मार्केट्स दुकानें बंद करवा दी। दुकानदार एहतजाज करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर के ऑफिस पहुंच गए। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे नबीद इकबाल से। जी नबी। जी ऐसे है कि अभी लॉकडाउन को खुले 3 दिन ही हुए थे कि आज चौथा रोज था, मगर डस्का शहर की तमाम छोटी बड़ी मार्केटें, प्लाजे, बाजार SOPs की धज्जियां बखेरने पर इंतजामिया की तरफ से बंद करा दिए गए। डस्का इंतजामिया दुकानदारों, ताजिरों और शहरियों की तरफ से SOPs का ख्याल न रखने पर मुतमिन न थी और कोरोना वायरस को बढ़ने के अंदेशे के मुताबिक मुकामी इंतजामिया ने यह कदम उठाया है। उधर ताजिर जो हैं उन्होंने सड़कों पर एहतजाज, नारेबाजी की और असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस के सामने पहुंच गए हैं और शदीद नारेबाजी कर रहे हैं। और मैं यहाँ पर आपको बताता चलूं कि बाज दुकानदारों ने अपने आप को आग लगाने की धमकियां भी दे दी हैं। उधर शहरियों ने 3 दिन लॉकडाउन नरमी का नाजायज फायदा उठाते हुए बाजारों, मार्केटों में खूब रश पैदा किया। ना फेस मास्क लगाया, ना ही सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा गया। उधर दुकानदारों का कहना है कि शहरियों की गैर संजीदगी का हमें सजा दी जा रही है, हमारी दुकानें बंद करवाई जा रही हैं, जबकि ये सब कुछ जो है वो शहरियों की जानिब से किया गया था। इंतजामिया का जो कहना है कि वो कह रहे हैं कि जो है 3 दिन के दौरान शहरियों ने, दुकानदारों ने मिलकर किसी भी SOPs का ख्याल नहीं रखा था और कोरोना वायरस के बढ़ने के खदशात जो हैं वो दिन ब दिन बढ़ रहे हैं, जिस वजह से हमें ये कदम उठाना पड़ा। जी शुक्रिया नवीद इकबाल। मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। आपको बताएं कि लाहौर से मोबाइल चोरों का ग्रुप पकड़ा गया है। पुलिस ने मोबाइल और नकदी भी बरामद कर ली है। इस हवाले से जान लेते हैं जैन नकवी से। जी जैन नकवी, कैसे गिरफ्तारी हुई? हाँ जी बिल्कुल, ये इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने कार्रवाई की है और कार्रवाई के दौरान जो 2 मुल्जिमान हैं मोबाइल चोर, उनको गिरफ्तार कर लिया है। अगर बात की जाए तो मुल्जिमान के कब्जे से 2 लाख से ज्यादा नकदी, जबकि 9 के करीब मोबाइल जो हैं वो भी बरामद किए गए हैं। अगर बात की जाए इस वक्त तो लाहौर शहर में जो है वो डकैती की वारदातों में और मोबाइल चोरी की वारदातों में खासा इजाफा हो रहा है, लेकिन जहां तक बात की जाए लाहौर पुलिस की, तो लाहौर पुलिस इस मामले में जो है वो डकैतों और चोरों के जो है वो पकड़ने में सरगर्म है। इस वक्त नवीद बट मोबाइल स्नैचर गैंग के 2 मुल्जिमान थे जिनको लाहौर पुलिस ने गिरफ्तार किया है और इनके कब्जे से जो है वो बड़ी तादाद। जी जैन नकवी, बहुत शुक्रिया। लाहौर इन्वेस्टिगेशन पुलिस मुस्तफा टाउन ने कार्रवाई करके चोरी की वारदात में मुलव्वस मुल्जिम अफजाल को गिरफ्तार कर लिया है। मुल्जिम के कब्जे से 7 लाख रुपए मालियत की साड़ियां और लहंगे बरामद कर लिए गए। आपको बताएं कि लाहौर इन्वेस्टिगेशन पुलिस मुस्तफा टाउन की कार्रवाई हुई है। चोरी की वारदात में मुलव्वस मुल्जिम अफजाल को गिरफ्तार कर लिया गया है। 7 लाख रुपए मालियत की साड़ियां और लहंगे बरामद कर लिए गए हैं। मुल्जिम को जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से गिरफ्तार किया गया है।
امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے دنیائے انسانیت و بشریت کو رزم و عزم، علم و حکمت اور عدل و انصاف کا لازوال عملی درس دیا جو بہترین نمونہ عمل ہے۔ امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی حیات مبارکہ سے متعلق مزید بتا رہے ہیں اجلال حیدر۔ علی کے ذکر کا کیا ہے ثواب مت پوچھو، حساب کہتا ہے تھک کر حساب مت پوچھو، وہ دور شاہوار ہے خلق خدا صدف، ثواب مت پوچھو، عالم میں یوں بزرگ ہے شہنشاہ نجف، محراب مسجد کوفہ سے بلند ہونے والی فستو برب الکعبہ کی صدا دنیائے عالم میں گونج رہی ہے۔ بیت اللہ میں ولادت اور مسجد میں شہادت امیر المومنین کا منفرد اعزاز ہے۔ آپ کی ذات کا ایک اور منفرد پہلو عدل و انصاف کا نفاذ ہے جو انہیں دنیا کے تمام سابقہ اور آئندہ حکمرانوں سے جدا اور منفرد کرتا ہے۔ کہ امیر المومنین کی شخصیت ایک ایسی شخصیت ہے کہ جامع جمیع الفضائل کی حیثیت رکھتی ہے۔ امیر المومنین کی اگر امامت و ولایت کو دیکھیں تو اس کے بہت سارے جنبے ہیں، اس میں جنبہ ملکوتی ہے، اس میں جنبہ فقہی ہے، اس میں جنبہ کلامی ہے، اس میں جنبہ تشریعی ہے، اس میں جنبہ سیاسی ہے، اس میں جنبہ تقابلی ہے، اس میں جنبہ تکوینی ہے۔ تو فقط شیر خدا حضرت علی علیہ السلام کا ہی ذات برکات کو کہا گیا اور یہ انہی کا القاب میں سے ایک لقب ہے۔ آپ سے زیادہ نہ کوئی بہادر تھا اور نہ کوئی ہے۔ اور رسول پاک نے ارشاد فرمایا القرآن مع علی و علی مع القرآن، قرآن علی کے ساتھ ہے اور علی قرآن کے ساتھ۔ مولا علی علیہ السلام نے عدل و انصاف کا معاشروں، ریاستوں، تہذیبوں، ملکوں، حکومتوں اور انسانوں کے لیے انتہائی اہم اور لازم ہونا اس تقرار سے ثابت کیا کہ عدل آپ کے وجود اور ذات کا حصہ بن گیا۔ کائنات عالم میں جب ہم رسول پاک مولا کائنات علی ابن ابی طالب کے انصاف کو دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سردار کائنات جو علی کے بھی آقا ہیں ان کی شان و عظمت کیا ہو۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان سے زیادہ کوئی عدل و انصاف کے لیے فیصلے کرنے والا حکمران نہ کو آیا ہے نہ کو آ سکتا ہے۔ امیر المومنین کی عدالت دیکھیں تو مکمل نفاذ قرآن ہے، جو قانون الہی ہے، جو مکمل اسوہ رسول اور فرامین رسالت امام ہے۔ اپنے ملک اور معاشرے میں عدل اجتماعی نافذ کرنے تک امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کی پوری زندگی عدل سے مزین رہی اور آپ نے گھر سے لے کر معاشرے اور حکمرانی تک عدل و انصاف کے معاملات میں کبھی مصلحت سے کام نہیں لیا۔ اسی عدل کے سبب آپ علیہ السلام کی شہادت واقع ہوئی۔ امیر المومنین کی اگر عدالت کو دیکھا جائے تو شہید عدالت کہا گیا مولا متقیان، کہ اپنے شدت عدل کی وجہ سے امیر المومنین شہید۔ خود امام حسن نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا، جب پوچھا گیا کہ آپ کے والد کو کیوں قتل کیا گیا تو آپ نے فرمایا شدت العدل۔ وہ بہادری کے حساب سے، علم کے حساب سے اور تقوی کے حساب سے، ہر لحاظ سے کائنات عالم میں علی اعلیٰ تھے، انسانوں میں اعلیٰ تھے رسول پاک کے بعد۔ مجھے کہا جائے کہ ظلم سے اس چیونٹی کے منہ سے یہ ذرہ چھین لو تو تمہیں اس پوری دنیا کی حکومت تفویض کر دی جائے گی۔ میرے مولا متقیان فرماتے ہیں کہ میں اس حکومت کو تو ٹھکرا سکتا ہوں لیکن اس ظلم کے ساتھ اس چیونٹی کے منہ سے وہ ایک ذرہ لینا جائز نہیں سکتا۔ مولا کائنات امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا کہ سرزمین نجف اشرف نے علی کو اپنے سینے میں چھپا لیا، جن کے ساتھ ہی عدل و انصاف بھی دفن ہو گیا۔ اجلال حیدر، سچ نیوز، لاہور۔ مکہ مکرمہ میں مسجد الحرام میں احتیاطی اقدامات اور جراثیم کش مواد کے
1948 سے کشمیر اور فلسطین میں ظلم کی یکساں داستان رقم کی جا رہی ہے۔ ارض کشمیر سے سرزمین فلسطین تک اٹھنے والی مسلمانوں کی چیخ و پکار عفت مآب خواتین اسلام کے نالے اور یتیم بچوں کی آہیں ہیں۔ اغیار تو اغیار اپنے بھی خاموش دکھائی دے رہے ہیں اور یتیم بچوں کی آہیں بے اثر ہو رہی ہیں۔ مرگ مفاجات، کشمیر سے فلسطین تک عالم اسلام کے سینے پر بھارت اور اسرائیل مونگ ڈال رہے ہیں، لیکن بین الاقوامی افق پر کوئی طوفان نہیں اٹھ رہا۔ ہر 400 سکوت مرگ طاری ہے۔ فلسطین میں اسرائیل نے ایک قیامت برپا کی ہوئی ہے اور بھارت نے کشمیر میں فلسطینیوں مونگ ڈال رہے ہیں، لیکن بین الاقوامی افق پر کوئی طوفان نہیں اٹھ رہا۔ ہر 400 سکوت مرگ طاری ہے۔ فلسطین میں اسرائیل نے ایک قیامت برپا کی ہوئی ہے اور بھارت نے کشمیر میں فلسطینیوں اور کشمیریوں کا خون پانی سے بھی ارزاں ہو گیا ہے۔ ہر روز معصوم بچوں سے لے کر بے گناہ نوجوانوں اور سفید ریش بزرگوں تک، بلکہ ہوا کی عفت مآب نوخیز بیٹیوں سے لے کر بزرگ خواتین تک، دونوں خطوں میں انسانوں کے لاشیں گرائے جاتے ہیں۔ شہداء کی تدفین پر بھی گولیاں چلائی جاتی ہیں۔ دونوں علاقے جبر و استبداد اور انسانی حقوق کی پامالیوں کا شکار ہیں۔ کشمیر میں بھارت جبکہ فلسطین میں اسرائیل نسل کشی کر رہا ہے۔ اغیار دونوں کی زمینوں پر بالجبر اور فوجی قوت کی بنیاد پر قابض ہیں۔ اسرائیل ایک ناجائز اور جبری ریاست ہے جو فلسطینیوں کی زمین ہتھیا کر ایک سازش کے تحت وجود میں لائی گئی ہے، اور امریکہ، برطانیہ اور بھارت اسرائیل کی سرپرستی کر رہے ہیں، جبکہ بھارت اپنے ہی ہم پیالوں کی ہلہ شیری سے مقبوضہ ریاست جموں و کشمیر پر جبری طور پر اور فوجی طاقت کے بلبوتے پر اپنے جارحانہ قبضے اور جارحانہ تسلط کو مستحکم کرنے کے لیے کشمیریوں پر ستم کے پہاڑ توڑ رہا ہے۔ فلسطین اور جموں و کشمیر میں یکساں مارکا برپا ہے۔ نہتے اور بے بس اہل فلسطین اور اہل کشمیر کو ہتھیار کوئی نہیں دیتا۔ پتھروں اور گلیلوں سے وہ اسلحے سے لیس دشمنوں کے سامنے سینہ سپر ہے۔ تھکنا، جھکنا اور بکنا دونوں کی سرشت میں شامل نہیں۔ جدید ہتھیاروں اور ٹیکنالوجی سے لیس غاصب فوجیوں کے خلاف فلسطینیوں اور کشمیریوں نے اپنے جگر گوشوں کے لہو سے کوچہ و بازار میں چراغ جلا رکھے ہیں۔ اگست 2019 میں بھارت نے مظلوم کشمیریوں کے حق شہریت کو پامال کر دیا۔ جنت نظیر وادی کے باسیوں کو اپنے ہی گھر میں بے گھر کر دیا۔ فلسطین کے رہنے والوں کے ساتھ امریکہ نے گریٹ ڈیل کے نام سے ہاتھ کر دیا، لیکن مسند اقتدار پر برجمان مسلمان حکمرانوں نے اسلام کی تابناک تاریخ پر موٹا غلاف چڑھا کر توقع نسیان میں رکھ دیا اور ڈالر کی پوجا میں مگن ہیں۔ اس لیے ارض کشمیر سے سرزمین فلسطین تک دونوں مقبوضہ علاقوں سے اٹھنے والی مسلمانوں کی چیخ و پکار، عفت مآب خواتین اسلام کے نالے اور یتیم بچوں کی آہیں ان کے دلوں کو نرم نہیں کر سکتی۔ اور اب آپ کو حافظ آباد سے خبر دیں، جہاں کورونا وائرس کے مریضوں میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ انتظامیہ نے حافظ آباد کو غیر معینہ مدت کے لیے سیل کر دیا ہے۔ حافظ آباد میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ انتظامیہ نے حافظ آباد کو غیر معینہ مدت کے لیے سیل کر دیا ہے۔ اس حوالے سے جانیں گے ظفر اقبال سے۔ یہ ظفر اقبال، سیل کر دیا گیا علاقے کو؟ جی بالکل، حافظ آباد کو سیل کر دیا گیا ہے، جس سے حافظ آباد میں کورونا وائرس کے پنجاب بھر میں 10 ضلع میں شامل ہے، جس میں دوبارہ مکمل لاک ڈاؤن پولیس اور پاک آرمی کے دستوں نے شہر میں مین بازار اور تمام مارکیٹیں بند کروا دی ہیں۔ عید شاپنگ کرنے والوں کو بھی خالی ہاتھ گھروں کو جانا پڑتا ہے۔ کورونا وائرس سے متاثر مریضوں کی تعداد تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ جی بہت شکریہ ظفر اقبال۔ ملک بھر میں کورونا مریضوں کی تعداد 35,788 ہو گئی۔ مزید 33 اموات کے بعد جہاں بھگ افراد کی تعداد 770 ہو گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 13,051 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے اور 1,452 افراد میں اس وائرس کی تصدیق ہوئی۔ اب تک کیے گئے کورونا ٹیسٹ کی تعداد 3,30,750 ہو گئی اور 35,788 افراد میں اس کی تصدیق ہو چکی ہے۔ سندھ میں کورونا کے اب تک 13,341 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ پنجاب میں 13,561، خیبر پختونخوا میں 5,252، بلوچستان میں 2,239، اسلام آباد میں 822، آزاد کشمیر میں 91 اور گلگت بلتستان میں 482 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ ان مریضوں میں سے 9,695 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ کورونا کے 300 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں 33 افراد جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 770 ہو گئی۔ سندھ میں 234، پنجاب میں 223، خیبر پختونخوا میں 275، گلگت بلتستان میں 4، بلوچستان میں 27 اور اسلام آباد میں 6 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ کورونا کے وار جاری ہیں۔ وبا کے خلاف فرنٹ لائن پر لڑنے والے پنجاب پولیس کے اہلکار بھی محفوظ نہیں ہیں۔ پولیس اہلکار شہید ہو گیا۔ پولیس میں کورونا کیسز کی تعداد 234 تک پہنچ گئی ہے۔
पंजाब पुलिस में कोरोना वायरस से पहली शहादत हो गई। कोरोना वायरस से जंग लड़ते पंजाब पुलिस का कांस्टेबल मोहम्मद शम्स शहीद हो गया। शहीद कांस्टेबल सिकंदरिया कॉलोनी का रिहायशी था और 3 बच्चों का बाप था। शम्स थाना हरबंसपुरा में तैनात था। पंजाब पुलिस में कोरोना केसेस की तादाद में इजाफा होने लगा। पंजाब भर से 234 जवान कोरोना वायरस का शिकार हो गए। एडिशनल आईजी इनाम गनी के मुताबिक पंजाब पुलिस के जवानों के कोरोना टेस्ट किए जा रहे हैं और अब तक 6000 से ज्यादा टेस्ट मुकम्मल किए जा चुके हैं। लाहौर पुलिस भी कोरोना वायरस से ना बच सकी। अब तक लाहौर पुलिस के 76 जवान कोरोना से मुतासिर हुए, जबकि 12 एहलकार मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो गए। लाहौर पुलिस के साथ साथ सिटी ट्रैफिक पुलिस के वार्डन्स में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। अब तक 7 वार्डन्स कोरोना वायरस का शिकार हैं। लाहौर पुलिस के 2000 से ज्यादा जवानों के कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। जैन नकवी, सच न्यूज, लाहौर। आलमी इदारे सेहत ने खबरदार किया है कि हो सकता है HIV की तरह कोरोना वायरस भी खत्म ना हो। मुत्तहिद होकर ही वबा का मुकाबला किया जा सकता है। WHO के डायरेक्टर इमरजेंसी डॉक्टर माइक रयान ने जनेवा से वर्चुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि दुनिया भर में कई माहिरीन वैक्सीन तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर माहिरीन ये भी कह रहे हैं कि शायद ये कभी ना बन सके। खबरदार भी किया कि हो सकता है कि कोरोना वायरस कभी खत्म ही ना हो। This virus may become just another endemic virus in our communities, and this virus may never go away. HIV has not gone away, but we've come to terms with the virus, and we have found the therapies, and we've found the prevention methods, and people don't feel as scared as they did before, and we're offering life. डॉक्टर माइक रयान का कहना था कि अगर कोई वैक्सीन भी मिल जाती है तो कोरोना वायरस पर काबू पाने के लिए बड़े पैमाने पर कोशिश की जरूरत होगी। वैक्सीन के बगैर लोगों में वायरस के खिलाफ कुव्वत मुदाफियत दरकार सतह तक आने में कई साल लग सकते हैं। WHO के डायरेक्टर जनरल टेड्रोस का कहना था कि मुत्तहिद होकर ही कोरोना वायरस पर काबू पाना मुमकिन है। तमाम स्टेक होल्डर्स से अपील की है कि वो सियासत को एक तरफ रखें और अमन को तरजीह दें और मिलकर इस वबाई बीमारी का खात्मा करें। कोरोना वायरस के बाइस ज़हनी सेहत का बहरान जन्म ले रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा ने खतरे की घंटी बजा दी है। अक़वाम मुत्तहिदा ने दुनिया के ममालिक पर जोर दिया कि आवाम के लिए नफ्सियाती इमदाद फराहम करने पर भी जोर दें। अक़वाम मुत्तहिदा ने तमाम ममालिक को खबरदार किया है कि कोरोना की वबा के साथ साथ दुनिया में ज़हनी सेहत का बहरान भी जन्म ले रहा है। इसकी वजह कई ममालिक में ज़हनी अमराज के इलाज पर अदम तवज्जुही है। तिब्बी अमला, अपनी नौकरियां खोने वाले, घरों में कैद बच्चों और तालिब इल्मों तक ये वबा सब लोगों के लिए ज़हनी कोफ्त का बायस बनी है। अक़वाम मुत्तहिदा ने दुनिया के ममालिक पर जोर दिया कि वो वबा से निपटने के मंसूबों में ज़हनी सेहत के इलाज के तरीके भी शामिल करें। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक इन इक़दामात के बगैर वबा के साथ साथ दुनिया में ज़हनी सेहत का बहरान भी जन्म ले सकता है। अफगानिस्तान के शहर गिरदेज में कार बम धमाके में 5 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। तालिबान ने पख्तिया के इलाके रूहानी बाबा में सिक्योरिटी एहलकारों और आम शहरियों को निशाना बनाया है। कार बम धमाके के नतीजे में 3 सिक्योरिटी एहलकारों समेत 5 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, जबकि 15 शदीद जख्मी हो गए। अफगान गवर्नर हाउस के तर्जुमान अब्दुल्ला हसरत ने धमाके की तस्दीक कर दी। तालिबान के हमले ऐसे वक्त में तेज हुए हैं जब इस मुल्क की हुकूमत और सियासी जमातें अफगानिस्तान में कशीदगी कम करने और खाना जंगी के खात्मे के लिए कोशिशें कर रही हैं। अमरीकी सदर के कोरोना टास्क फोर्स के अहम रुकन डॉक्टर फाउची से लॉकडाउन पर इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। सदर ट्रंप का कहना है कि उन्हें स्कूलों को बंद रखने की डॉक्टर फाउची की तजवीज से इख्तलाफ है। स्कूल खोल देने चाहिए, जितना जल्द हो सके अपने मुल्क को खोलना है। इससे कबल डॉक्टर फाउची का कहना था कि फाउची ने कांग्रेस कमेटी से कहा था कि लॉकडाउन जल्द खोलने से वायरस के दोबारा फैलने का खतरा होगा। आप वबा फैलाएंगे और इसे कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। डॉक्टर फाउची को रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स दोनों हुकूमतों के अदवार में काम करने का तजर्बा है और वो ट्रंप की तस्हीह किए बगैर उनके बयानात का तजाद पेश करने में महारत रखते हैं। ईरान का इसराइल के खिलाफ फलस्तीनियों की हिमायत का ऐलान, अमरीका और इसराइल परेशान। अमरीकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो हंगामी दौरे पर इसराइल पहुंच गए हैं। नेतन्याहू और गैनेटर से मुलाकात की है। ईरानी पार्लियामेंट ने यरूशलेम में सिफारतखाना खोलने का बिल पास कर दिया है।
امریکی وزیر خارجہ دورے کے دوران مقبوضہ مغربی کنارے کے کچھ حصوں پر ایران، کرونا وائرس اور اسرائیل کے ممکنہ الحاق پر تبادلہ خیال کریں گے۔ جنوری میں امریکہ نے اسرائیل کے مغربی کنارے پر یہودی آبادکاری اور مقبوضہ مغربی کنارے کو ضم کرنے کی حمایت کا اعلان کیا تھا۔ ایرانی پارلیمنٹ نے یہودی منصوبے کے خلاف یروشلم میں سفارت خانہ کھولنے کا بل پاس کر لیا ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ قابض صہیونی حکومت نے 7 دہائیوں سے مظلوم فلسطینیوں کی سرزمین پر قبضہ کر رکھا ہے۔ اسرائیل ایران میں جاسوسی، دہشت گردی، نیوکلیئر اور اکنامک سینٹرز اور سائبر حملوں میں ملوث ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کی طرف سے پاس کردہ بل میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ اسرائیل کے زیر قبضہ زمین فلسطینیوں کی ملکیت ہے۔ ایرانی حکومت یروشلم کو فلسطین کا دارالحکومت بنانے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ اس کے ساتھ ہی ایران نے مکمل طور پر اسرائیلی مصنوعات کے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے۔ پارلیمنٹ کی طرف سے پاس کردہ بل میں ایرانی ٹیکنالوجی، کمپیوٹر، سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ ہمسا ہو تو سامنے آئے، جاپان میں تیار ای موٹر سائیکل نمائش کے لیے پیش کر دی گئی ہے۔ ویویمیو نامی فولڈ ہونے والی ای موٹر سائیکل سائز میں اتنی چھوٹی ہے کہ بیگ کی پاکٹ میں سما جائے۔ جاپان میں ماہرین نے بجلی کی چھوٹی سی موٹر سائیکل تیار کر لی جس کا وزن صرف اور صرف 12 پاؤنڈ ہے۔ اس ای بائک کو فولڈ کیا جائے تو بیگ کی پاکٹ میں آ سکتی ہے۔ ویویمیو فلیٹ اور سمارٹ ای بائک کو یونیورسٹی آف ٹوکیو کی ایک ٹیم نے تیار کیا جو مختصر اور درمیانی فاصلے کی آمد و رفت کے لیے نہایت مؤثر ہے۔ اسی بائک کے ذریعے ان مقامات کا سفر کیا جا سکتا ہے جو عوامی آمد و رفت کے راستوں کے قریب نہیں ہیں یا جن میں براہ راست پبلک ٹرانسپورٹ کی سہولت میسر نہیں ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی عمارت برج الخلیفہ کورونا وائرس کے باعث متاثر ہونے والے شہریوں کی مدد کے لیے چیریٹی باکس میں بدل گئی۔ عمارت دیدہ زیب روشنیوں سے جگمگا اٹھی ہے۔ کینیا میں کورونا ہیئر سٹائل کی مقبولیت بڑھنے لگی ہے۔ $1 سے کم قیمت کا ہیئر سٹائل بنوانے والے کا سر کورونا وائرس جیسا ہوتا جاتا ہے۔ کینیا کے گاؤں کبیرہ کے حجاموں نے اپنے ہنر کو نیا انداز دیتے ہوئے کورونا ہیئر سٹائل ایجاد کر لیا۔ کورونا ہیئر سٹائل بنوانے والے کا سر کورونا وائرس جیسا ہوتا ہے۔ کورونا ہیئر سٹائل کوئی مہنگا بھی نہیں بلکہ اسے بنانے کی قیمت صرف $1 سے بھی کم ہے۔ یہ ہیئر سٹائل اب پورے کینیا میں مقبول ہو رہا ہے جس سے وہاں کے حجاموں کو اپنا روزگار بچانے میں خاصی مدد مل رہی ہے۔ سچ نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے سچ نیوز۔